अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरी लाइव ट्रांसमिशन मेरे यूट्यूब चैनल्स और फेसबुक और ट्विटर के ऊपर। मैं तमाम लोगों को, दोस्तों को खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले तो मुझे इंतहाई खुशी है, ये खुशी भी है और बात तो असल में इतनी खुशी वाली नहीं है, लेकिन शुक्र है कि कुफर टूटा खुदा करके और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, जैसा आप सब जानते हैं, कि हुक्म जारी कर दिया है इमरान खान साहब को फौरी तौर पर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल शिफ्ट करने का। इस हुक्मनामे को लेकर अभी बहुत ज़्यादा सवालात जन्म ले रहे हैं, लोग सवालात कर भी रहे हैं। इसीलिए सोचा कि फौरी तौर के ऊपर इस पे एक लाइव स्ट्रीम सेशन कर लिया जाए और ये समझने की कोशिश की जाए कि ये ऑर्डर क्या है, इसका पस मंज़र क्या है और इसका पेश मंज़र क्या है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आ गया है। और मैं सबसे पहले आप लोगों को, के बहुत सारे दोस्तों ने जॉइन कर लिया है, अब सबको वेलकम करते हैं। सबसे पहले मैं आपको जो अभी तक ऑर्डर की हमारे पास तफसीलात आई हैं कोर्ट रिपोर्टर्स की जानिब से, वो आपके सामने रखेंगे। फिर उन तफसीलात के ऊपर बात करेंगे कि इसके मानी क्या हैं कानून और प्रैक्टिकली, और फिर हम ये देखेंगे कि इसका पेश मंज़र क्या है और फिर हम पस मंज़र पे भी बात करेंगे, क्योंकि अभी आने वाले दिनों में बहुत सारे लोग ये बात करेंगे कि ये शायद किसी ढील का नतीजा है या इमरान खान साहब की सेहत है। कुछ लोग बात कर रहे हैं कि बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई है। इस बात का जायज़ा लेंगे कि क्या वाक़या ही बर्फ़ पिघलनी शुरू हुई है या नहीं? और मैं एक नज़र रखूँगा डेवलपमेंट्स के ऊपर भी और आपके सवालात के ऊपर भी, और कोशिश करूँगा कि उन सवालात को भी ले सकूँ और उनके जवाब भी दे सकूँ। आप ज़रूर अपने कमेंट्स में सवाल लिखिएगा। मैं थोड़ा-सा, अगर आप 10-1 मिनट इंतज़ार करें ताकि मैं आपको इंट्रो दे दूँ, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह हम आपके साथ सवाल जवाब का सिलसिला, यानी कि जो भी इसके ऊपर आपके क्वेश्चंस हो सकते हैं, उसके ऊपर मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। अच्छा जी, सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जो मुकदमा था, ये सलमान अकरम राजा, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, उनकी जानिब से था। और ये इमरान खान साहब की सेहत और उन चीज़ों को लेकर था और जेल में मुलाकातों के ऊपर पाबंदी और अस्पताल मुंतकिली के लिए। इस मुकदमे के सिलसिले में जो सरकार की जानिब से, ज़ाहिर बात है, जब नोटिस अभी जो रिपोर्ट जमा कराई जाती है, वो रिपोर्ट जमा कराई गई। ऑल्दो आज अदालत में जो सरकारी वकील थे, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद, उन्होंने ये एतराज़ भी किया कि अभी तक वो नोटिस हमें जारी नहीं हुआ, तो अभी आप फैसला मत कीजिए। जिसके ऊपर अदालत का ये कहना था कि अगर नोटिस जारी नहीं हुआ तो आपने फिर मेडिकल रिपोर्ट क्यों जमा करवा दी? अब हमारे सामने मेडिकल रिपोर्ट, अच्छा, यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको वाज़ेह कर देना चाहता हूँ। जो चीज़ कल आपने देखी है सुपरिटेंडेंट जेल की जानिब से जो जमा करवाई गई है, वो मेडिकल रिपोर्ट नहीं है। याद रखिए, मैं आगे चल के आपको बताऊँगा, क्योंकि उस पे भी मेरे पास एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी है उस मेडिकल रिपोर्ट और मेडिकल बोर्ड के बारे में। मेडिकल बोर्ड के कुछ लोगों से हमारी बात हुई, कुछ लोगों के उनके ज़राए से बात हुई और उनका क्या कहना था वो भी मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। लेकिन अभी इस वक़्त फ़ौरी तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट के सामने जेल सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट आई, जो ये रिपोर्ट थी कि कब-कब इमरान खान साहब का इलाज किया गया या उनका डॉक्टरी मायना करवाया गया। अब उसी मुआयने की नज़र में जो है वो जब रिपोर्ट सामने आई तो उसमें 2 चीज़ें बहुत अलार्मिंग थी। जो हमने कल इसको बड़े तफ़सील से डिस्कस किया, और वैसे इस सिलसिले में डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने भी, जो साबिक सदर हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के, साबिक सेक्रेटरी जनरल भी रहे हैं, सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के, और प्रोफ़ेशन के हिसाब से एक डॉक्टर भी हैं, ऑल्दो आई डॉक्टर हैं। लेकिन उन्होंने उस रिपोर्ट के ऊपर डॉक्टर से बात करके उसको बड़ा आसान-सा एक्सप्लेन किया है। एंड नोइंग इमरान खान, क्योंकि आरिफ अलवी साहब का साथ इमरान खान साहब के साथ बहुत पुराना है, तो इमरान खान को जानते हुए उन्होंने उस रिपोर्ट के ऊपर जो अपना तबसरा किया, वो भी इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन आपके सामने पेश करता है। अब जब सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला आया, तो ये मामला इतना आसानी से निगलने वाला नहीं था कि इसको अगली तारीख पर डाला जा सकता। अच्छा, अब इसके अंदर जो 3 जज साहिबान थे, इनके बारे में पहले कहा जा रहा था कि ये जज जो हैं बड़े वो मुनासिब जज हैं, एंटी जज नहीं हैं। मैं उसके बारे में अपना एतराज़ जो है वो महफ़ूज़ रखता हूँ, क्योंकि इस वक़्त यकीन जानिए कि अदालत, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, एफसीसी हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट या कोई भी हाई कोर्ट हो, सब के अंदर जो है वो जो एक ही मामला चल रहा है कि वहाँ पे वही किया जाएगा अगर जिसकी इजाज़त मिलेगी। याद रखिएगा, इजाज़त मिलेगी।
बहुत सारे जज कुछ करना चाहते होंगे, नेचर वाइज़ भी अच्छे होंगे, उनके अंदर इंसानी हमदर्दी भी होगी, लेकिन इस वक़्त उनको जकड़ा हुआ है निज़ाम ने, वो कुछ कर नहीं सकते। अच्छा, अब यहाँ पर भी इसका जो इश्यू है कि जब जज साहब, ये जो 3 जज साहब हैं, अरशद वहीद साहब हैं, जस्टिस इश्तियाक हैं और जस्टिस नईम अफ़गान हैं। इन 3 जजेस का जो बेंच बना, बेंच बनने के साथ ही ये चहमगोइयाँ शुरू हो गई थी कि बेंच बनने से लगता है कि शायद इस मामले को कहीं आगे ले जाया जा सके। जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है वो रिलीफ़ का जब इस्तेमाल किया जाता है। एनीवेज़, अब देखते हैं कि इसको हम रिलीफ़ कहेंगे या नहीं, क्योंकि अभी याद रखिए इस पे इम्प्लीमेंटेशन होना बाकी है। मामला जब बस आज जजेस के सामने गया तो उन्होंने इस मामले के ऊपर फ़ौरी तौर पर दोनों जानिब से सवाल किए, और फ़ैसला तो जो उन्होंने कर दिया वो आपके सामने है कि उन्होंने कहा है, अच्छा फ़ैसला सुन लीजिए, अभी रिटन ऑर्डर नहीं आया है, रिटन ऑर्डर आएगा, अगर इस प्रोग्राम के दौरान भी आ गया हम आपको पढ़कर सुना देंगे। लेकिन अभी तक जो है जो इसमें आया है फ़ैसला, जो कोर्ट रिपोर्टर्स की जानिब से आया है, वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को अगले चंद दिनों के अंदर, जो लफ्ज़ इस्तेमाल उन्होंने किया है कि उन्हें फ़ौरी तौर पर, यानी कि पहले उन्होंने कहा आप अरेंजमेंट्स करेंगे, और उनको शिफ़ा इंटरनेशनल शिफ्ट किया जाएगा। दूसरी चीज़, अदालत ने ये सवाल किया कि इसका खर्च कौन उठाएगा, क्योंकि शिफ़ा इंटरनेशनल एक प्राइवेट हॉस्पिटल है, अच्छा अस्पताल है लेकिन प्राइवेट अस्पताल है और बिल भी बड़ा लंबा बनता है। तो उसका फैमिली की तरफ से वकीलों ने कहा, तो उन्होंने कहा ठीक है, ये फैमिली इसका खर्च बर्दाश्त करेगी, और मैं नहीं समझता कि इमरान खान चाहेगा भी कि सरकार बर्दाश्त करे। वैसे बाय द वे, बतौर साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, ये ज़िम्मेदारी रियासत की बनती है। लेकिन ख़ैर चलें, कोई बात नहीं, हम आगे चलते हैं। और साथ-साथ जो अगला हुक्म किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, वो बड़ा हैरानकुन भी था, लेकिन उस हुक्म से हमें पता चलता है कि ये हुक्म जो है, ये दरअसल दूसरी साइड को भी थोड़ा-सा मुतमिन करने के लिए किया गया। और वो हुक्म ये है कि जो इमरान खान साहब की जमात है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ या दीगर जो लोग हैं, वो एक तो अस्पताल के बाहर कोई हजूम नहीं लगाएँगे, कोई इस तरह नहीं होगा कि लोग बाहर आकर बैठ जाएँ, या वहाँ पे कोई सियासी जलसा नहीं होगा। लेकिन उन्होंने कहा कि वहाँ पे कोई सियासी गुफ्तगू भी नहीं होगी। ये बहुत इम्पोर्टेंट है और इसके ऊपर हमें बात करने की ज़रूरत भी है, और इस फैसले को समझने की भी ज़रूरत है। अच्छा, इसके साथ-साथ जो एक और खुश आइंद बात है, जो मैं पहले दिन से मुतालबा सबके सामने रख रहा था कि हमें जो है ये इमीडिएटली, अभी देखिए मेडिकल बोर्ड जब बनता है ना, याद रखिए नवाज़ शरीफ के ज़माने में जब मेडिकल बोर्ड बना था, तो वो मेडिकल बोर्ड का पार्ट एंड पार्सल था डॉक्टर अदनान। डॉक्टर अदनान कोई बहुत बड़ा, मतलब इस तरह से डॉक्टर भी नहीं है, लेकिन वो ज़ाती मुआलिज है नवाज़ शरीफ का, इसलिए हर बोर्ड के अंदर उसको डाला गया। मैं खुद बतौर काबीना की सब कमेटी के अंदर मेंबर था, हम 3 मेंबर थे। लॉ मिनिस्टर थे, मैं था और एक हमारे साथ सेक्रेटरी इंटीरियर थे। हमने मेडिकल बोर्ड के साथ बैठे, उस मेडिकल बोर्ड में डॉक्टर अदनान को सुना, बल्कि हमारी बदबख्ती देखिए कि हमने अता तारड़ को सुना, उसको भी हमने बिठाया ताकि सियासी उनकी नुमाइंदगी भी रहो, क्योंकि उन्होंने रिकमेंड किया था। और ये बदबख्त शख्स जो है, उस मीटिंग के ख़त्म होने के बाद, चापलूस तो ये बहुत हैं, इन्होंने बाकायदा हमारा शुक्रिया अदा किया था, ख़ासकर मेरा, कि जी आपने इस मीटिंग को बड़ा प्रोफ़ेशनली कंडक्ट किया। और हमने उन्हें बताया, देखिए हम कोई ये सियासी इंतकाम वाले लोग नहीं हैं, और हम सिर्फ़ और सिर्फ़ देखना चाहते हैं मेरिट के ऊपर जो चीज़ें हमारे सामने हैं। ये और किस्सा है कि वो पूरा मेडिकल बोर्ड जो था, सारे जो डॉक्टर्स थे, वो किधर-किधर, किस-किस स्टेशन पे पकड़े गए थे, और आज सबको याद रखिए, सितारे और तारे सब कुछ मिल रहे हैं। एनीवेज़, इस दफ़ा जो मेडिकल बोर्ड बनाया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्म दिया है, उस मेडिकल बोर्ड में एक इमरान खान साहब की हमशीरा डॉक्टर उज़मा, बतौर डॉक्टर के, बिकॉज़ वो डॉक्टर हैं, उन्हें शामिल करने का कहा गया है, और डॉक्टर फैसल सुल्तान को शामिल करने का कहा गया है। डॉक्टर फैसल सुल्तान शौकत खानम से वाबस्ता हैं, इसके साथ-साथ एज़ अ टेक्नोक्रेट इमरान खान साहब की काबीना का हिस्सा रहे, वज़ीर सेहत रहे, और यकीन जानिए इंतहाई नफ़ीस इंसान हैं, थॉरो प्रोफेशनल, और डाई हार्ड इमरान खान आप कह लीजिए, सपोर्टर कह सकते हैं उनको, या उनके जो जिस तरह से, बिकॉज़ डॉक्टर फैसल इज़ समवन हू आल्सो नोज़ इमरान खान फ्रॉम अ वेरी लॉन्ग टाइम, क्योंकि वो बड़े अरसे से शौकत खानों में रहे हैं, और उन्होंने वहाँ पे बतौर एक जूनियर डॉक्टर के काम शुरू किया, और फाइनली फिर वो उस अस्पताल के सरबराह बने। आप ये समझिए कि
जो अस्पताल चलाने का सारा काम उन्होंने शायद इमरान खान साहब के साथ सीखा। तो ये 2 लोग जो हैं वो इस मेडिकल बोर्ड का हिस्सा हैं, जो मेरे लिए कम से कम थोड़ा-सा इत्मीनान का बायस है, क्योंकि अब जो मेडिकल बोर्ड है वो इमरान खान साहब की सेहत के ऊपर जो प्राइमरीली उनकी डायग्नोसिस है, वो कर सकेगी और ये देख सकेगी कि इसमें क्या इलाज होना है। तो सबसे पहले तो मैं एक बात आप सब तहरीक-ए-इंसाफ वाले लोगों को ख़ासकर मैं ज़ाती हैसियत में जो सोशल मीडिया है, जो या तो तहरीक-ए-इंसाफ से वाबस्ता है या इमरान खान के वर्कर्स हैं, उसके फॉलोअर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, या वो लोग हैं जो बेशक इनमें से कुछ भी नहीं हैं, लेकिन उनको कंसर्न है कि एक मुल्क के इतने बड़े लीडर, सियासी रहनुमा और साबिक वज़ीर-ए-आज़म के साथ किस किस्म का सलूक किया जा रहा है। मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया भी अदा करूँगा और आपको बताऊँगा कि आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। इसलिए मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि यकीन जानिए, आज जो ये ज़ालिम घुटने टेकने पर मजबूर हुआ है और इमरान खान को अस्पताल फाइनली 8 मंथ्स लेट, याद रखिएगा, 8 माह की ताख़ीर के बाद इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। इमरान खान की सेहत अक्टूबर 2000 गिरना शुरू हुई जब उन्होंने फर्स्ट रिपोर्ट की 2025 में। अक्टूबर 2025 से आज अगस्त 2026, 18 अगस्त, आज हुक्म हुआ है। 8 महीने ये और 2 महीने कंप्लेन के, 8 से 10 महीने ताख़ीर के साथ इमरान खान को अज़ियत देने के बाद, टॉर्चर करने के बाद अस्पताल में शिफ्ट किया जा रहा है। ये और अभी शिफ्ट नहीं किया है। मुझे नहीं पता कि ये बदबख्त हुकूमत जो है, ये कुछ इस पे चलेगी, ये नहीं चलेगी, क्योंकि याद रखिए, मुझे इस वक़्त सबसे ज़्यादा जो शक है ना, जिसे आप कह सकते हैं कि इस पूरे काम के अंदर सबसे ज़्यादा, देखें 2 तरह के इस वक़्त लोग हैं। एक तो आसिम मुनीर को इमरान खान साहब बाकायदा नॉमिनेट करते हैं कि ये सब कुछ करने कराने वाला वो है, और मुझे उसमें कोई डाउट नहीं है इमरान खान साहब की बात के ऊपर। लेकिन एक चीज़ याद रखिए, क्योंकि इमरान खान साहब शहबाज शरीफ को कुछ समझते ही नहीं हैं, इसलिए उसका नाम लेना भी पसंद नहीं करते। लेकिन आप इस शख्स की, इस दो रुखे शख्स की, जो इसके अंदर जो कीना है, जो इसके अंदर वो आप कह लीजिए गलाज़त कह सकते हैं, जो भी कह सकते हैं, उसे आपने नहीं भूलना। क्योंकि उसे पता है कि किसी सूरत हालात नॉर्मलाइज़ नहीं होने चाहिए। इसीलिए वो कोई भी शरारत कर सकता है, वो कहीं न कहीं जाकर गिड़गिड़ा सकता है, कोई साज़िश बुन सकता है। इसलिए हम इस वक़्त दुआ करेंगे कि जल्द से जल्द इमरान खान साहब अस्पताल शिफ्ट हों। वो एक प्राइवेट हॉस्पिटल है, और मेरी दरख्वास्त होगी डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर फैसल से कि वो हर वक़्त इमरान खान साहब के साथ मौजूद रहें, बेशक बारी-बारी उनके साथ रहें, टाइम आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लें। आई नो डॉक्टर फैसल के लिए ये शायद मुश्किल होगा, लेकिन मुझे ये भी पता है कि डॉक्टर फैसल एक लम्हे के लिए भी इमरान खान का साथ छोड़ना नहीं चाहेगा जब उसको इजाज़त मिलेगी। और क्योंकि जब इमरान खान साहब अस्पताल में होंगे तो उसमें उनकी जो है, और याद रखिए आपके सामने, ये अब वो लोग, हमारे वो लोग जो सरकार के साथ राब्ते में हैं, और बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि इन इन लोगों की आपको ज़रूरत होती है। मिसाल के तौर पर सुहेल आफरीदी साहब, अगर मोहसिन नकवी से उनकी बात होती है, या ये जो हमारे दूसरे क्या कहते हैं गौहर साहब हैं, इनकी बात होती है, या दीगर लोगों की बात होती है, तो ये मुतालबा ज़रूर रखना है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्म किया है, इन 2 लोगों को खान साहब के साथ ज़्यादा से ज़्यादा देर, मतलब देखें, वो कोई 8 6-8 घंटे जो पेशेंट ने सोना होता है, उस वक़्त उनको सोने दिया जाए, लेकिन बाकी वक़्त में 5-5 घंटे, 6-6 घंटे डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर फैसल को इमरान खान के साथ रहना चाहिए, और मेडिकल बोर्ड और उनकी डे टू डे मेडिकेशन और ट्रीटमेंट के अंदर उनके साथ रहना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और याद रखिएगा कि इमरान खान साहब जो हैं, वो उनको जो हुक्मनामा है वो 16 सितंबर, जो नेक्स्ट ऑफ डेट ऑफ हियरिंग है, उस वक़्त तक हॉस्पिटल में रखना है। ये याद रखिएगा कि हुक्मनामा ये है कि उन्हें मुंतकिल वापस नहीं किया जाएगा। 16 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट की जब तारीख होगी, वो तमाम चीज़ों को एग्ज़ामिन करेंगे। अगर डॉक्टर ये समझते हैं कि उनकी सेहत दुरुस्त हो गई है, या जो भी उनका है, तो उनको वापस शिफ्ट किया जा सकता है, या फर्दर उनकी हॉस्पिटलाइज़ेशन या फिर जो ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, उसको देखा जाएगा। तो ये तमाम जो समझिए कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुक्म आ गया है। अब अगली स्टेप पे आते हैं कि इस हुक्मनामे के ऊपर जो है वो किस हद तक अमल दरामद किया जाता है, और अमल दरामद करते हुए
क्या जो है वो आप कह सकते हैं कि अदालत की जो जो भी अदालत ने उनको हुक्म दिया है, अब जो उसके स्टेप्स हैं सारे, कितनी जल्द उसके ऊपर अमल किया जाता है। मेरी अभी तक की तो इंडिकेशंस अच्छी हैं, मैं आपको कोई ऐसी कहते हैं कि खबर नहीं सुनाना चाहूँगा कि ये बात नहीं हो रही है। मेरे पास जो खबरें आई हैं, इमीडिएट खबरें जो आई हैं, मेरी कुछ लोगों से बात हुई ये शो करने से पहले, और मैंने उनसे पूछा कि क्या ये इस्लामाबाद में बात हुई, और उनका ये कहना था कि इस फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा। अब देखते हैं कि किस तरह से कितनी जल्दी किया जाता है। 1 आध दिन में ये हो जाना चाहिए, ज़्यादा इसमें डिले नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इतनी कोई लंबी-चौड़ी बात नहीं है। 1 आध दिन आपको लगेगा कि आपको सुप्रीम कोर्ट उधर शिफा इंटरनेशनल में मुनासिब जो कमरा है, ज़ाहिर बात है वहाँ पे सिक्योरिटी की अभी कंसर्न होगा। फिर हुकूमत का ये कंसर्न होगा, एजेंसियों का ये कंसर्न होगा कि वहाँ पे गैर ज़रूरी लोग ना आएँ, सियासी लोग ना आ जाएँ, मुलाकात क्या-क्या करना है, एंट्री एग्ज़िट क्या होगा। ये कुछ सिक्योरिटी के भी मामलात होते हैं और ये सेंसिटिविटीज़ भी होती हैं, जो 1 आध दिन में तय की जा सकती हैं, लेकिन इससे ज़्यादा ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। इस सिलसिले में जो अब एक और बड़ा सवाल पैदा हो रहा है कि जी, सुहेल आफरीदी साहब ने भी, चूँकि वो आज गए हुए थे सुप्रीम कोर्ट में, बहुत अच्छी बात है। देखिए, मैं आप लोगों से दस्त-बदस्ता तहरीक-ए-इंसाफ की लीडरशिप से पिछले 8 महीने से बार-बार कह रहा हूँ कि इमरान खान के केसेस लगते हैं। हमें पता है कि अदालतों में सुनवाई नहीं होती, सारा दिन हमें वहाँ ज़लील होना पड़ता है, लेकिन आप लोग जो ग्राउंड के ऊपर हैं, आप लोगों का जाना मानी रखता है। वो इसलिए कि मैं खुद वकील हूँ, मैंने 20-22 साल प्रैक्टिस इस्लामाबाद में की है। मुझे पता है कि यकीन जानिए कि जब हमारा क्लाइंट ही नहीं आता, मुद्दई नहीं आता, तो ना वकील कुछ करता है, ना जज कुछ करता है, सबको पता होता है कि यार अब ठीक है, इनका अपना इंटरेस्ट नहीं है। तो मुकदमे पाकिस्तान जैसे मुल्कों में मुद्दई चलाते हैं, प्लेंटिफ्स चलाते हैं, पिटिशनर्स चलाते हैं, आप लोगों का वहाँ होना। अब सुहेल अफरीदी साहब गए, बहुत अच्छी बात है, सलमान अकरम राजा साहब भी वहाँ पे मौजूद थे, और अब इसका एक अच्छा नतीजा निकला है। अच्छा जी, अब आ जाइए अगली चीज़ के ऊपर। अब मैं यहाँ पे कोई चीज़ आपके गोश-गुज़ार करना चाहता हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, क्योंकि बहुत सारे दोस्त, अच्छा, एक एक खबर मैं पहले कर दूँ, हमारे दोस्त पूछ रहे हैं। ये सवाल शुरू ही हो गया था, हमारे सब दोस्तों ने, सबका कंसर्न था इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी के बारे में। दोस्त हमारे पूछ रहे हैं सारे कि जी, बुशरा बीबी का अब क्या होगा? उनकी सेहत भी ख़राब है, उन्हें भी अस्पताल क्यों नहीं शिफ्ट किया जा रहा? उस पे मेरा कहना था कि जो ये केस था, ये सिर्फ़ इमरान खान साहब के लिए फ़ाइल किया गया था। मेरी जो याददाश्त बताती है वो ये है कि ये दोनों के केसेस मुख्तलिफ मतलब टाइमों में फ़ाइल किए गए थे। इमरान खान साहब की सेहत से मुतल्लिका केस अलग फ़ाइल किया गया था, और बुशरा बीबी का केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल नहीं किया गया था। अ, उनके केस से मुतल्लिका जब लास्ट टाइम फ़ाइल हुआ था, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फ़ाइल हुआ था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही वो जो हुक्म आया था, जिसके बाद उनकी फ़ैमिली की मुलाकातें भी बहाल हुई हैं। अब इस केस की सुनवाई के बाद मेरी रिकमेंडेशन ये होगी कि ज़रा जो बुशरा बीबी की रिपोर्ट्स हैं, क्योंकि मेरे पास जो इत्तलात हैं बुशरा बीबी से मुतल्लिका, वो अच्छी नहीं हैं उनकी सेहत को लेकर, और वो स्पेशली जो उनकी आँख, मुझे बताया जाता है कि शायद उनको डॉक्टर ने पैच लगा दिया है एक आँख के ऊपर। सनलाइट जो है उनके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। एक आँख का वो मोतिये का भी इश्यू बताया जाता है। ये सीरियस कंसर्न्स हैं, और याद रखिए कि ये चीज़ें रिलेटेड होती हैं। ये आपका एक मर्ज़ दूसरे मर्ज़ से जुड़ जाता है। तो इसलिए उधर भी, इससे पहले कि वहाँ पे भी चीज़ें पहले कॉम्प्लिकेट हो जाएँ, फिर शिफ्ट किया जाए। अब इस फैसले की रोशनी में मैं ये समझता हूँ कि एक मुकदमा फ़ाइल किया जा सकता है बुशरा बीबी की मुंतकली के लिए भी। लेकिन अभी फ़िल वक़्त जो है वो इस शामिल नहीं हुआ। जो है, अच्छा, ये एक साहब कह रहे हैं कि जी अंग्रेज़ी का भी आप इसमें करें शामिल। मैं ये ऑन कर देता हूँ ताकि आप लोगों के कमेंट्स भी आते रहें। अ, अच्छा, ठीक है जी। अच्छा जी, अब जो है हम आगे चलते हैं, वो ठीक है। ये मैंने ऑन तो कर दिया, मुझे पता नहीं इसको ऑफ कैसे करते हैं। जनाब अदील राजा साहब भी कहते हैं कि जी उर्दू काफ़ी है। ठीक है जी, अदील राजा साहब, आपको भी हम वेलकम करते हैं, आप हमें सुन रहे हैं। अच्छा, अब देखिए इसमें जो 2 अहम बात है, मैं जो करना चाह रहा था, देखिए अब सुप्रीम कोर्ट का जो किरदार है यहाँ पे, मैं सुप्रीम कोर्ट के किरदार को अबव बोर्ड और एक मुनसिफ़ाना किरदार नहीं समझ रहा।
इस वक़्त भी मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट की ने किरदार जो अदा किया है, वो एक फ़ैसिलिटेटर का अदा किया है। अब सुप्रीम कोर्ट को ये बात इल्म है, या सुप्रीम कोर्ट को चलाने वाले लोगों को इस बात का इल्म है कि इस वक़्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में वर्कर्स के प्रेशर्स की वजह से, अवाम के प्रेशर की वजह से मजबूरी आ चुकी है कि लॉन्ग मार्च की कॉल दी जा चुकी थी, इस्लामाबाद की तरफ आना था, पॉलिटिकल माहौल गर्म हो रहा था। दूसरी जानिब जो हुकूमत कह लीजिए, या हुकूमत चलाने वाले जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, उन्हें पॉलिटिकल टेम्परेचर कम करने की ज़रूरत है, क्योंकि उन्होंने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करनी है। ऐसे मौके के ऊपर अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस्लामाबाद की जानिब एक मार्च करती है और माहौल को गरमाती है, तो दीगर सियासी जमातों को भी फ़ायदा हासिल हो सकता है। क्योंकि सबसे पहली बात है कि जो तरामीम इस वक़्त आपकी हुकूमत करना, हुकूमत नहीं, मैं बार-बार हुकूमत कहता हूँ, लेकिन आप समझ जाया करें ना कि असल हुकूमत इस मुल्क में कौन कर रहा है। जो तरामीम हमारी एस्टेब्लिशमेंट करवाना चाहती है सूबों को लेकर, एनएफसी को लेकर, उन तरामीम के सिलसिले में अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट होगी, तो वो उसका फ़ायदा जो इत्तेहादी जमातें हैं, जो इस वक़्त चूरन, तो मतलब कहते हैं ना, वो मीठा-मीठा तो खा रही हैं, लेकिन अब उसकी अदायगी के वक़्त उनकी मुसीबत आई हुई है। स्पेशली पीपल्स पार्टी, वो सिंध की तक़सीम के ऊपर उनको बड़े मसाइल हैं। इसी तरह से जो नून लीग है, वो भी चाहती है कि पब्लिक फेस भी रह जाए और हम मिसाल के तौर पर मैक्सिमम फ़ायदे भी हासिल कर लें। जिस तरह से नवाज़ शरीफ साहब चाहते हैं कि उनकी साहबज़ादी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म बन जाए, और अगर सूबे छोटे हो जाते हैं तो 2-4 सूबों में हम अपने ख़ानदान के बाकी बच्चों को शिफ्ट कर दें। कहीं हमज़ा को चीफ़ मिनिस्टर बना देंगे, कहीं जुनैद सफ़दर को बना देंगे। अब तो मियाँ साहब की छोटी साहबज़ादी भी सियासी बयानात दागना शुरू हो गई हैं, जो अली डार की अहलियाँ हैं। तो इस तरह से वो सारे बीच में आ जाएँगे। तो मैं जो बात आपसे कर रहा था कि सुप्रीम कोर्ट सहूलतकारी कैसे करती है, अब ये देख लीजिए। इंसाफ के तकाज़ों में फ़र्क क्या है? जिस वक़्त नवाज़ शरीफ का वो प्लेटों वाला फ़ैसला हुआ था, ड्रामा सारा ना प्लेटलेट्स वाला, आपको याद है, अब तो वो तकरीबन साबित हो चुका है, बल्कि अब क्या साबित हो चुका है, मैंने इमरान खान साहब को देखा, खान साहब ने जिस वक़्त प्लेटलेट्स वाला इश्यू सामने आया और डॉक्टर यास्मीन राशिद खुद गई थी, उन्होंने फिज़िकल एग्ज़ामिन किया था बतौर डॉक्टर के नवाज़ शरीफ को, और उन्होंने हमारी काबीना को भी बताया, इमरान खान साहब को भी बताया, और मैं खुद चूँकि उस मेडिकल जो बोर्ड को सुनने के लिए जो कमेटी काबीना ने बनाई थी, मैं उसका हिस्सा था, तो हमने डॉक्टर यास्मीन राशिद को भी सुना, उसमें हमने उनको लाइन पे लिया था, और उन्होंने भी कन्फर्म किया था जी कि बहुत बुरी हालत है। तो हम सारे कन्विंस हो गए थे कि वाक़ई ही हकीकतन नवाज़ शरीफ बीमार है। लेकिन उस वक़्त हमसे जो सुप्रीम कोर्ट ने माँगा था, या सॉरी हाई कोर्ट थी, जो उसमें हाई कोर्ट ने कहा था कि आप लिख कर गारंटी दें, आप लोग लिख कर गारंटी दें कि नवाज़ शरीफ को कुछ नहीं होगा, और अगर कुछ हुआ तो आप ज़िम्मेदार होंगे। ये लिखा था 2 अदालतों ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इस किस्म की बात हुई थी, और फिर लाहौर हाई कोर्ट ने, जिसने ₹50 के एफिडेविट के ऊपर मियाँ साहब को बाहर भिजवा दिया था। चलिए ठीक है जी, ठीक हो गया। लेकिन आज वही अदालत, बल्कि उस अदालत के वड्डे अब्बा जी, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ, या वड्डी अम्मा जी, सुप्रीम कोर्ट जो है वो क्या गारंटी मांग रही है? नून लीग के वक़्त, मतलब नून लीग के केस में तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत से गारंटी मांगी गई कि अगर नवाज़ शरीफ को कुछ हुआ तो ज़िम्मेदार आप होंगे। आज आपसे गारंटी मांगी गई है कि आप इसके ऊपर सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे, इसके ऊपर कोई सियासी बात नहीं होगी, इमरान खान की सेहत को लेकर कोई बात बाहर नहीं की जाएगी। अब ये है फ़र्क। यहाँ से मुझे बताइए कि ये जो बात हमें करेंगे लोग कि जी ये डील हो गई है, सेटलमेंट हो रही है, फलाना-ढमकाना, उनको याद रखना चाहिए, ये डील नहीं होती है, ये सेटलमेंट नहीं होती है। डील जब होती है, तो हुकूमत को पकड़ के, जब अपोज़िशन से डील होती है, तो फिर हुकूमत को पकड़ के मरोड़ा जाता है। उन्हें कहा जाता है कि गारंटी दो कि हमारे बंदे को कुछ नहीं होगा, और वो बंदा जहाज़ में बैठता है तो उसकी छलांगें चेक करने वाली होती हैं, जिसकी प्लेटें इतनी गिरी हुई थी कि वो मेडिकल हिस्ट्री का एक अजूबा बन चुका था। जबकि दूसरी जानिब आपके हाथ बाँधे जाते हैं, आप सियासत नहीं करेंगे। अब मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से भी पूछना चाहता हूँ कि हज़ूर, अगर हम सियासत नहीं करेंगे, अगर हम सियासत पे पहली तो बात है कि सियासत कोई नेगेटिव चीज़ नहीं है, कोई ऐसी मायूब चीज़ नहीं है। अगर सियासत के ऊपर बात सियासतदानों ने नहीं करनी है, तो क्या डीजीआईएसपीआर करेंगे? वैसे मैं अपने तमाम दोस्तों से जो पाकिस्तान बैठे हुए हैं, क्योंकि हम तो पाकिस्तान नहीं जा सकते, अगर जाएँगे तो हमारे साथ तो बहुत बुरा सलूक करना है। मैं चूँकि इस वक़्त पिटिशनर भी नहीं हो सकता, वरना मैंने एक वकील करके सुप्रीम कोर्ट में चले जाना था। ये जो डीजीआईएसपीआर साहब रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सियासी गुफ्तगू करते हैं, और ये सुप्रीम कोर्ट ने आज भी कहा है कि तहरीक-ए-इंसाफ कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेगी, तो कोई एक पिटीशन क्यों नहीं फाइल करता हमारा कोई जियाला जाके
کہ جناب منع کیا جائے، کیونکہ یہ عدالت کے اس میں آتا ہے دائرہ اختیار میں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو سیاست کے اوپر گفتگو کرنے سے منع کیا جائے، کیونکہ آپ نے تو سیاسی جماعتوں کو سیاست کے اوپر بات کرنے سے روک دیا ہے، صحت کے اوپر سیاسی گفتگو نہیں ہوگی تو ہمیں بتا دیجئے کہ پھر ہم نے کس چیز کے اوپر، سیاستدان اگر سیاست کے اوپر گفتگو نہیں کرے گا تو پھر وہ کس چیز کے اوپر گفتگو کرے گا، یہ اب ہمیں بتا دیجئے۔ تو یہ اب یہ ہے جی اب اس کی ٹوٹل صورتحال۔ اچھا اب اس کے اوپر اچھا جی، اب میں اب ساتھ ساتھ اب آپ کے نا میں نے سوال بھی لینے ہیں کیونکہ میں نے گفتگو تو کافی کر لی ہے۔ اب ہمارے یہ ایک دوست کہہ رہے ہیں کہ کنیکٹ دا ڈاٹس برو، خان از دیئر ٹل 16 سپٹمبر اینڈ 27 سپٹمبر از دا ڈیٹ فار لانگ مارچ۔ بالکل آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں، یہ بات لانگ مارچ رکوانے کے لیے تو ضرور ہے اور اس کا اثر تو فوراً ہی ہو گیا ہے۔ سہیل آفریدی صاحب جب باہر نکلے ہیں تو کیا کہتے ہیں، اچھا میں اس کے بعد ایک نیگیٹو کامنٹ بھی ڈالوں گا۔ جب سہیل آفریدی صاحب باہر نکلے تو انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم اس کو ریویو کریں گے، ٹھیک بات ہے، جو آپ کے مطالبات تھے 27 مارچ کی مارچ کے لیے، اگر وہ مطالبات حکومت مان جاتی ہے تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں مارچ کرنے کی۔ میں تو نہیں کہوں گا کہ آپ مارچ کریں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مطالبات مانے جاتے ہیں یا نہیں مانے جاتے۔ ایک اور ہمارے دوست صاحب وہ کہتے ہیں بیرسٹر صاحب اپنا منہ بند کریں، اچھا یہ بھی ہم آپ کو سنا دیتے ہیں، کدھر گیا جی؟ اچھا جی، سہیل انجم صاحب کہتے ہیں بیرسٹر صاحب فی الحال اپنا منہ بند رکھیں۔ بالکل جی، میں اپنا منہ بند رکھوں گا۔ انہوں نے منہ بند رکھنے کا نہیں کہا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب سیاسی گفتگو صحت کے اوپر نہیں کریں گے، ہم جو ہیں وہ سیاسی گفتگو نہیں کریں گے، لیکن ہم آزاد ہیں یہ بات کرنے کو کہ ان چیزوں کو ہم اینالائز کریں۔ ہم تو سپریم کورٹ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہ حکم کیا، لیکن ہم ساتھ ساتھ جو حکم کے اندر انہوں نے غلط باتیں کی اس کو بھی ہائی لائٹ کریں گے کہ جی ٹھیک ہے، صحت کے اوپر ہم نے کبھی کوئی سیاست نہیں کی۔ اگر ہم صحت کے اوپر سیاست کرتے تو مریم نواز کی طرح عمران خان کی بہنیں انٹرویو کر کے کہتی کہ جی میاں صاحب کو 10 جو ہے وہ ہو چکے ہیں ہارٹ اٹیک۔ ہم نے تو ایسی کوئی چیز نہیں کی، بلکہ ان کی فیملی تو ہمیں یہ کہتی ہے کہ عمران خان صاحب بالکل اللہ کا فضل ہے، درست ہیں، صحت مند ہیں۔ تو اگر ہم نے سیاست کرنی ہوتی تو پھر تو ان کی فیملی ایگزیجریٹ کرتی۔ اب جبکہ یہاں پہ تو کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں تھوڑا سا اس چیز کے اوپر کہ جو آگے کی میں نے کہا نا پہلے آپ کو پس منظر پہ تھوڑی سی گفتگو کر دیتے ہیں اور پھر ہم پیش منظر پہ جائیں گے۔ اب پس منظر کیا ہے؟ اچھا ساتھ ساتھ آپ جو سوال بھی کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیجئے گا۔ ایک صاحب نے سوال کیا ہے، میں اسی پہ سوال لے لیتا ہوں۔ یہ ہے جی کہ وہ پوچھتے ہیں الطاف احد میرے یہ نظر تھوڑی جی کمزور ہے۔ علی فہد صاحب پوچھ رہے ہیں کہ واٹ ان سائڈ نیوز یو ہیو ریگارڈنگ خان صاحب رپورٹ۔ اچھا ہاں بالکل آپ نے مجھے یاد کرایا کیونکہ میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ علی صاحب کہ میں بتاؤں گا آپ کو۔ اچھا جی میرے پاس رپورٹ یہ ہے کہ ایک چیز تو آپ ذہن میں رکھیے کہ جو اس وقت سپریم کورٹ میں سبمٹ کرائی گئی تھی وہ میڈیکل رپورٹس میں سے ایکسٹریکٹ نکال کے سپرنٹینڈنٹ جیل نے وہ فائل کیا تھا، تو اس کو ہم میڈیکل رپورٹ نہیں کہہ سکتے۔ میری اطلاعات جو ہیں، اب آپ کو یاد ہوگا جو لوگ مجھے ریگولرلی سنتے ہیں کہ آج سے یہ 1 اگست کو عمران خان صاحب کا بلڈ پریشر ہائی جو ہوا تھا اور اس کے ان کی جو ڈاکٹرز نے چیک کر کے وہ سارا کیا تھا، اس کے 2-4 روز بعد میں نے ایک وی لاگ کیا تھا جس کے اندر میں نے باقاعدگی سے آپ کو بتایا تھا کہ جو جیل رائے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے جو رپورٹس ہیں یا ان کی صحت سے متعلقہ چیزیں اچھی نہیں ہیں۔ آپ لوگ برائے مہربانی بلڈ پریشر سے متعلقہ خبروں کو سیریسلی لیں۔ یہ وہ الفاظ تھے جو میں نے باقاعدہ طور پر آپ سب لوگوں کو بتا دیے تھے۔ اس وقت بڑا مشکل تھا اس خبر کو کرنا کیونکہ فیملی کا ایک حصہ جو تھا ان خبروں کو ڈینائی کر رہا تھا۔ اب ظاہری بات ہے اگر فیملی ڈینائی کر رہی ہے تو ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو میں نے انتہائی احتیاط، اور احتیاط صرف اس لیے کی تھی کہ مجھے اپنے سورس پہ کافی بھروسہ تھا، ورنہ میں شاید خبر کرتا ہی نہ، لیکن چونکہ بھروسہ تھا اور دوسرا کنسرن یہ تھا کہ اگر ہو سکتا ہے میری سٹوری غلط ہوتی تو ٹھیک ہے جی، تھوڑی سی سبکی ہو جانی تھی، سٹوری غلط ہے، لیکن اگر درست ہوتی تو میں نہ کرتا تو پھر میں اس کا جرمدار تھا۔ تو اس لیے ہم نے وہ بات مینشن کی، وہ سٹوری کر دی، اور اب جب یہ رپورٹ سامنے آ گئی تو کنفرم ہو گیا کہ 1 اگست سے رپورٹڈ ریکارڈڈ بلڈ پریشر، ہارٹ، انزائٹی، یہ تمام ایشوز عمران خان صاحب کے ہیں اور ان کو جو میڈیسن ڈائگنوز کی جا رہی ہے اس کے اوپر بھی میں بات کروں گا۔
تو اب جو مجھے میری اس رپورٹ آنے کے بعد اپنے انہی ذرائع سے، اور وہ ایک نہیں ہے، وہ 2-3 لوگ ہیں، میری ان سے دوبارہ بات ہوئی اور میں نے انہیں کہا جی بالکل آپ نے مجھے درست خبر دی تھی اور بہت شکریہ، مجھے کچھ مزید بتا سکتے ہیں؟ ان کا یہ کہنا تھا، اب یہ سن لیں جی، ان میں سے ایک ذریعے کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو آپ رپورٹ دیکھ رہے ہیں یہ رپورٹ نہیں ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ میڈیکل بورڈ کے کچھ ڈاکٹرز نے، میڈیکل بورڈ کی رپورٹ میں نہیں، کچھ ڈاکٹرز نے ان رائٹنگ لکھ کر دیا ہے کہ اگر یہی حالات جاری رہے اور عمران خان صاحب کو خدا نخواستہ جیل میں کچھ ہو گیا تو ہم ذمہ دار نہیں ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کل آپ ہمارا نام لے کر کہیں کہ جی میڈیکل بورڈ نے کہا تھا بس یہ 4 چیزیں کر دیں تو بس ہم نے کر دیا۔ یہ باقاعدہ یہ جو اس وقت تبدیلی ہوئی ہے یا یہ جو اس وقت تھوڑی-سی آپ کہہ لیجئے کہ نرمی ان کی طرف سے آئی ہے ظالم کے اندر، وہ اس لیے آئی ہے کہ ان کے اپنے ڈاکٹروں نے ان کو بتا دیا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو آپ سلوک کر رہے ہیں اس میں خدا نخواستہ کوئی بڑی چیز ہو سکتی ہے۔ یہ ہے وہ چیز جو مجھے بتائی گئی اور یہی ہے وہ وجہ کہ عمران خان صاحب کو پھر ایونچولی سپریم کورٹ کے ذریعے یہ جو ہے وہ دی ہے، کیا کہتے ہیں ریلیف دی ہے، یا ریلیف اس کو نہیں کہا جا سکتا، یہ ان کا حق ہے اور اس کے اوپر بڑی اچھی بات ہے کہ یہ ہو گیا ہے۔ اچھا جی، اب آتے ہیں یہ تو اچھا، اب اس کا پس منظر میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایک تو سپریم کورٹ کے پاس جانے سے پہلے یہ جو میڈیکل بورڈ کی چیزیں ساری ہو رہی تھی کیونکہ یہ اگست کے مہینے یعنی کہ جولائی اور اگست اس کے مہینے میں عمران خان صاحب کی صحت بہت زیادہ خراب ہوئی۔ آپ کو پتہ ہے جیل کے اندر عمران خان کی ایک ایک چیز مانیٹر کی جاتی ہے۔ مجھے ایک فوجی ذریعے نے ایک دفعہ رابطہ کر کے کہا کہ عمران خان کی جو اس وقت کہہ لیجئے کہ دشمنی ہے جو بڑے صاحب کی خان صاحب سے، اس میں کمی نہیں آ سکتی، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں بھی ان کو برا بھلا کہتے ہیں، گالیاں گولیاں دیتے ہیں۔ تو میں نے کہا یار آپ کو پتہ ہے خان صاحب ایک سپورٹس مین ہے پرانے زمانے سے، وہ بھی غصے میں تو بہت کچھ بولتے ہیں، تو آپ لوگ مہربانی کریں ان کی باتیں نہ سنیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں وہ تو ہم نے سننا ہے کیونکہ ہم دیکھتے بھی ہیں سب کچھ ہوتا ہے۔ تو مجھے یہ اطلاع ملی کہ عمران خان صاحب کی جو 24 گھنٹے کی ایکٹیویٹی ہے وہ باقاعدہ طور پر مانیٹر ہوتی ہے، ایک ایک چیز کو پڑھا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، ان کی ذہنی کیفیت کو ماپنے کے لیے کہ اچھا اس میں دو عنصر ہیں، ایک چیز تو یہ ہے کہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ عمران خان کیا کر رہا ہے، کیا سوچ رہا ہے، اس کو ان کی باڈی لینگویج سے، ان کے چہرے کے تاثرات سے اس بات کا اندازہ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ دوسری وجہ، اور اس میں ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ اب اس کو اگلی اذیت ہم نے کون سی دینی ہے۔ دوسرا اس میں وجہ یہ ہے کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ عمران خان ٹوٹ رہا ہے یا ٹوٹ گیا ہے یا نہیں، یہ بھی اس کی وجہ ہے۔ اچھا جی، اب ایک صاحب نے سوال کیا کہ از اٹ پاسبل دیٹ دا ریلیف از ڈیو ٹو دا پولیٹیکل پریشر آف انٹرنیشنل سرکمسٹانسز؟ یہ بات کسی سرکمسٹانسز سے زیادہ میں یہ سمجھتا ہوں جو انٹرنیشنلی آپ لوگ اسپیشلی جو اوورسیز ہیں جو آواز ریز کرتے ہیں اس کی وجہ سے۔ میں آپ کو ایک پرسنل بات بتا دیتا ہوں۔ میں جب 2000 مطلب جو بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں میں بڑا لیٹ آیا تھا، میں حکومت جس رات حکومت گری تھی اس رات میرا اور 4 اور لوگوں کا نام، 5 لوگوں کا نام اسٹاپ لسٹ میں ڈال دیا گیا تھا۔ میں اسلام آباد ہائی کورٹ گیا اور مجھے ایگزیکٹلی اندر سے پتا تھا کہ ان کے عزائم کیا ہیں۔ تو 5-6 دن میں میرا نام نکلا اور جیسے ہی میرا نام نکلا میں باہر آ گیا۔ میں جب باہر آیا تو میں آتے ساتھ ہی یہاں کی مختلف لوگوں سے انٹرنیشنلی رابطے میں تھا اور ان کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ پاکستان میں ہوا کیا ہے اور ہونے کیا جا رہا ہے۔ یقین جانیے شروع میں ہماری کوئی بات نہیں سنتا تھا۔ ہمیں باجوہ کی رجیم ایسے ایک چیز کی طرح پہ پینٹ کر کے چلی گئی تھی پوری دنیا میں کہ لوگ سمجھتے تھے ہم کوئی ولن ہیں اور ہماری بات نہیں سنی جاتی تھی، ہماری بات پہ اعتبار نہیں کیا جاتا تھا۔ پھر جب عاصم منیر صاحب بن گئے چیف تو اس وقت بھی ہم نے دنیا کو بتانے کی کوشش کی کہ آپ یو آر ہیڈنگ ٹو اندر ڈیزاسٹر۔ دنیا نے نہیں مانا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اور ان کے کرتوت دیکھنے کے بعد اب دنیا مان رہی ہے، اب دنیا سمجھ رہی ہے، اب دنیا ان کو ریئلائز ہو گیا ہے کیونکہ دیکھیں 9 مئی کے بعد انہوں نے جو ڈھونگ کیا اور اس کے بعد جو انہوں نے ہیومن رائٹس وائلیشن پوری دنوں میں کی، وہ کیا کہتے ہیں وہ سامنے آ گئی اور انہوں نے بتا دیا ہمیں کہ جی
یہ کتنی برے حالات یہاں پہ ہو چکے ہیں۔ اور اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے اب دنیا میں یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے۔ آپ کا یورپین یونین کا آپ دیکھ لیجئے، اس کے بعد کامن ویلتھ کی رپورٹ اٹھا کر دیکھ لیجئے، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ، ان سب رپورٹس کی وجہ سے اب ان کو تھوڑا-سا مسئلہ ہے، اور اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ ٹیمپریچر تھوڑا جو ہے وہ کم ہو۔ ایک سوال کیا جا رہا ہے کہ وائی عمران خان سنز ڈونٹ ہائر دی انٹرنیشنل لائرز۔ اچھا، یہ بات بار بار کی جاتی ہے، میں اس سے پہلے بھی ایک چیز آپ کو عرض کر دوں۔ دیکھیے انٹرنیشنل، یہ بڑا لوگ کہتے ہیں جی ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کیوں نہیں جاتے یا وہاں کیوں نہیں جاتے۔ میں اس کا ٹیکنیکلی جواب دے چکا ہوں کہ اس میں ٹیکنیکلٹیز کا ایشو ہے۔ دیکھیے عمران خان اس وقت پاکستان کے ایک ڈکٹیٹر کی قید میں ہے، اور وہ ڈکٹیٹر نے لبادہ اوڑا ہوا ہے کہ جناب میں تو صرف ایک ملازم ہوں، اور یہاں پہ وزیر اعظم ہے، یہاں پہ اسمبلی ہے، سب کچھ اچھا ہے۔ ابھی جو 4 روز پہلے سے میں نے آپ کو دکھایا ہے، بتایا ہے بار بار، کہ وہ گوہر صاحب کے گھر پوری حکومت ایسے چلی گئی کہ خدا نہ خواستہ ان کی نہیں اپنی، ان کی والدہ فوت ہو گئی۔ اور وہ کیوں کر رہے تھے؟ کیونکہ وہ دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ ایک فنکشننگ ڈیموکریسی ہے، اس کے اندر حکومت ہے، اپوزیشن ہے، ہم آپس میں لڑتے بھی ہیں، ملتے بھی، بیٹھتے بھی ہیں، تو اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے۔ جبکہ میں نے یہ بتایا کہ یہ لوگ جان بوجھ کر یہ کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ دنیا کو دکھلا سکے۔ اچھا، دوسری طرف یہ ایشو ڈومیسٹک ایشو ہے، یہ اس کے لیے کوئی جورسڈکشن نہیں ہے۔ جس طرح انٹرنیشنل کورٹ آف جو جسٹس ہے، وہ ان معاملات کو دیکھنے کے لیے نہیں بنائی گئی ہے۔ دنیا کا کوئی ایسا فورم نہیں ہے جہاں پہ وکیلوں کو ہائر کر کے جایا جا سکے۔ جہاں جایا جا سکتا تھا، ریز کیا جا سکتا تھا، وہ کر لیا گیا۔ یو این ہیومن رائٹس کونسل میں جا چکے ہیں، اسی طرح سے یورپین یونین میں بھی تحریک انصاف کے لوگ گئے ہیں، عمران خان صاحب کے صاحبزادے گئے ہیں، امریکہ بھی جا کے انہوں نے مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، لیکن کچھ لمیٹیشنز ہوتی ہیں عالمی فورمز کی، قوانین کی۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیے دنیا کو واپس پاکستان کی طرف لے کر آنا اور ان کو یہاں کی چیزوں کے اندر سمجھانا جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان از ناٹ دا مین اسٹوری، مین نیوز نہیں ہے۔ تو اس لیے اب یہ کہنا کہ جی انٹرنیشنل کسی فورم پہ جانا چاہیے، ایسے کوئی انٹرنیشنل فورمز ہیں نہیں جو استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ایک سوال یہ کیا جا رہا ہے جی کہ جو فوج ہے یا سرکار ہے یہ آرڈرز اوبے کرے گی یا نہیں۔ میرا نہیں خیال، اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہوتا ہے، کہ وہ اس کو اوبے کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ میرا نہیں خیال کہ وہ اس کو ڈس اوبے کریں گے، کیونکہ ابھی تک کے جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ شاید یہ آرڈر بھی میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں جو ہے اس کی کوئی نہ کوئی قبولیت تھی، تب ہی یہ آرڈر ہو سکا ہے، ورنہ آج کے دور میں سپریم کورٹ کے ججز کی اتنی جرت نہیں ہو سکتی۔ لیکن اگر واقعی انہوں نے جرت کی ہے، دیکھیں اگر انہیں آرڈر تسلیم نہ ہوا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ ججز نے جرت خود سے ہی کر لی ہے اور ان کو اجازت نہیں کی تھی۔ اچھا جی، ایک صاحب نے سوال پوچھا ہے گوہر صاحب سے متعلقہ، کہ وہ کیا بوتھ سائڈز کھیل پلے بوتھ سائڈز کے، وہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں۔ دیکھیں گوہر صاحب سیاستدان بھی نہیں ہیں، گوہر صاحب کوئی انقلابی انسان بھی نہیں ہے، گوہر صاحب کی پرسنالٹی اور وہ چیز وہ والی نہیں ہے۔ گوہر صاحب ایک ملنسار قسم کے آدمی ہیں، اور کسی اور وجہ سے شاید ان کو وہ جو بھی ان کو رول ابھی دیا گیا ہے، تو گوہر صاحب لڑنے لڑانے والے تو ہیں نہیں۔ دونوں سائڈ پہ دیکھیں، اگر تو بیرسٹر یوسف صاحب دونوں سائڈ پہ کھیل رہے ہیں صرف عمران خان کی بہتری کے لیے، تو پھر اچھی بات ہے۔ میں نے تو کبھی بھی ان کو یہ تصور نہیں کیا کہ گوہر صاحب کوئی بڑے انقلابی آدمی ہے اور ملک میں جس دن حقیقی آزادی آئے گی اس کی مشن کو لیڈ گوہر صاحب کریں گے، وہ ہے نہیں، اس کو عمران خان ہی لیڈ کرے گا۔ اگر گوہر صاحب کی ان چیزوں سے یا دو طرفہ کھیلنے سے عمران خان کو ریلیف ملتا ہے اور اس کا جو حق ہے انصاف ملتا ہے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر دونوں طرف سے کھیلنا اس طرح سے ہے کہ اس کا نقصان عمران خان کو اور تحریک انصاف کو ہوتا ہے، تو وہ ایک اچھی بات نہیں ہے۔ تو میں اس پہ کوئی بہت زیادہ نہیں کہوں گا، لیکن ایک چیز میں ضرور کہوں گا کہ جو اچھا جی، ایک بندے نے کہا ہے شہزاد صاحب 2 نمبر آدمی ہیں۔ سر 2 نہیں، میں 6 نمبر آدمی ہوں، آپ اس میں بالکل فکر نہ کریں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگ ایک چیز بھول جاتے ہیں کہ شہزاد اکبر کے پاس سوائے اس وقت ایک اس باجے کے اور کوئی چیز نہیں ہے۔ تو اس لیے ہم تو باہر بیٹھ کے وہ والی بات بھی نہیں کرتے ہیں
کہ بالکل کسی سے بات نہیں کرنی چاہیے، میں یہ کہتا ہوں کہ بات کرنی چاہیے لیکن بات بند کمروں کی بجائے کھلے ایوانوں میں کرنی چاہیے، اور بات اصولوں کے اوپر کرنی چاہیے جو عمران خان کا کہنا ہے، اور آپ کو اپنا حق مانگتے رہنا چاہیے چاہے کچھ بھی ہو۔ اچھا جی، اب ذرا چلتے ہیں پیش منظر کی طرف۔ ایک میں یہ سوال لیتا ہوں، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ خان what they want and now they want خان hospital and getting away from coming situation with خان، اللہ نے کرے they have done something serious damage to خان۔ دیکھیے یہ تو ابھی عمران خان صاحب جب اسپتال شفٹ ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کیا کیا گیا ہے۔ میڈیکل بورڈ بن گیا ہے یا بنا دیا جائے گا، اس میں ڈاکٹر فیصل بھی ہیں، عظمیٰ آپا بھی ہیں، تو اب ہمیں تھوڑا سا فیتھ رکھنا چاہیے کہ سسٹم کوئی بہتری کی طرف جا رہا ہے۔ دیکھیے اب اس میں دو چیزیں ہیں۔ اچھا، وہ مجھے کہہ رہے ہیں کوئی دوست کہ آپ نیگیٹو کامنٹ پڑھ کے ٹائم ویسٹ نہ کریں، میں نے نہیں، دیکھیں میں بڑا میں کوئی ڈی جی ایس پی آر ہوں نہیں کہ میں نے نیچے اپنے کامنٹس بند کیے ہوں، یا جتنے حکومتی لوگ ہیں کہ ہم نے اپنے نیچے کامنٹس بند کیے، ہم نے کامنٹس کھولے ہوئے ہیں۔ دیکھیں آپ بدتمیزی نہ کریں، گالم گلوچ نہ کریں، آپ کرٹیسائز کریں، سو بسم اللہ۔ پازیٹیو کرٹیسزم ہوگا تو ہم اس کے اوپر عمل بھی کریں گے، نیگیٹو ہوگا تو ہم کہیں گے چلیں کوئی بات نہیں، درگزر کر دیں گے۔ اس لیے سر دیکھیے جمہوریت جو ہوتی ہے نا، اس کا حسن یہ ہے کہ اس میں اختلاف رائے ہوتا ہے۔ اگر اختلاف رائے نہیں ہوگا نا تو پھر یہ فوج بن جائے گی، کیونکہ اس کے اندر اختلاف رائے کی گنجائش نہیں ہے۔ سویلین سیٹ اپ کے اندر، ایک سول ماحول کے اندر، اس کا لفظ ہی سول دیکھیں نا، سول کا مطلب تو یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ مناسب سی چیز ہے۔ تو یہ اچھا، اب تھوڑا سا ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کوئکلی پیش منظر۔ دیکھیے اب پیش منظر کیا ہے، یہ تھوڑا سا مجھ سے سن لیجئے، میں زیادہ آپ کی سمع خراشی نہیں کروں گا۔ پیش منظر یہ ہے، دیکھیے اللہ کرے کہ اس حکم کے اوپر جلد سے جلد عمل درآمد ہو۔ عمران خان صاحب کی صحت جو ہے وہ سب سے زیادہ مقدم ہے اور اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ ہسپتال کے اندر آئیں گے، ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے، ان کو فیسلٹیز ملیں گی، ملٹیپل ہیلتھ ایشوز ڈیولپ ہوئے ہیں جو انہوں نے ظلم کیا ہے۔ اگر عمران خان صاحب ایک دو مہینے ہسپتال میں رہیں گے تو ان کی صحت بہتر ہو جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ عمران خان ملک سے باہر چلے جائیں گے، عمران خان کبھی نہیں مانے گا، آل دو میں کہتا ہوں کہ خان صاحب چھوڑیں اس باتوں کو اور آ جائیں باہر۔ یہ میرا ذاتی رائے ہے، عمران خان کا کیا فیصلہ ہوگا یہ اس کی بات ہے۔ عمران خان صاحب جیل سے باہر بغیر کسی عدالتی حکم کے بھی نہیں آئیں گے۔ اب یہاں پہ جب خان صاحب کو جو بھی ان کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، جتنا عرصہ بھی ڈاکٹر رکھتے ہیں، اس کے بعد عمران خان صاحب واپس اڈیالہ جائیں گے۔ اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ دو چیزیں ہیں، ایک ایشو ہے سیاست کا پیش منظر، اور دوسرا ہے عمران خان کی جو صحت اور ان کی جیل کا پیش منظر ہے۔ دیکھیے عمران خان صاحب علاج کے بعد واپس بھیج دیے جائیں گے، جیل میں چلے جائیں گے، ٹھیک ہے جی، بالکل عمران خان تندرست ہوں گے تو وہ جیل کی صحبتیں بھی برداشت کر لیں گے۔ اس کے اوپر ہمارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ جب جیل میں عمران خان صاحب جاتے ہیں تو ایک تو ان کی ملاقاتیں بحال ہونی چاہیے، دوسرا یہ ہے کہ ان کی جو رولز اور قانون کے مطابق جو ان کی فیسلٹیز ہیں، جس میں ان کی ایکسرسائز کرنا ہے، ان کا وہ واک کا شیڈول ہے، ان کی کتابوں تک رسائی ہے، ٹی وی، اخبار، جو ایک بی کلاس پرزنر کی ایز پر رولز ہوتی ہیں، وہ ان کو دی جائیں۔ اور پھر ان سب سے زیادہ ضروری چیز یہ ہے کہ عمران خان کے کیسز کے اندر جو ہے وہ اب عدالتی کارروائی آگے بڑھے، کیونکہ دیکھیے ہم یہ بات جانتے ہیں کہ عمران خان کے تمام کیس جو ہیں وہ بھونڈے ہیں، لیکن یہ بات جو میں کر رہا ہوں نا، یہ بڑی آسان سی بات ہے، یہ بڑی کتابی بات ہے۔ اصل بات کیا ہے اب اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے ہم یہ جانتے ہیں، ہمیں یہ پتہ ہے کہ عمران خان کا آپ کے 40 کیس بنائیں گے، ایک بھی کیس کے اندر میرٹ نہیں ہے کہ اس میں عمران خان نے کوئی جرم کیا ہے۔ اب پہلے جو 3 4 کیس بونڈے سے بنائے تھے وہ فلاپ ہو گئے، وہ عدالتی اسکروٹنی نہیں جل سکے، حتیٰ کہ عدالت اتنی آزاد بھی نہیں ہے۔ اب جو باقی ماندہ کیس ہیں وہ بھی نہیں چل سکتے، لیکن اس کے لیے پہلے سے ایک عدالت بنا لی گئی ہے، ایک جج بٹھا دیے گئے ہیں جنہوں نے ان کے خلاف ہی فیصلہ دینا ہے۔ اب یہ ایشو ہوگا اسٹریٹجی کا۔ اسٹریٹجی کا ایشو یہ ہوتا ہے کہ آپ یا تو انتظار کیجئے جب تک جو ججز ہیں تھوڑے سے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کے قابل ہوں، تو پھر ہی آپ پش کریں کہ بھائی صاحب اس پہ فیصلہ کریں، یا پھر آپ دیکھیں نا، آپ ٹکر نہیں مار سکتے۔ آپ اگر آج صبح سرفراز ڈوگر کے پاس جائیں گے، یہ میری بات بہت سارے لوگوں کو پسند نہیں آئے گی، لیکن اپنا مقدمہ اگر آپ سرفراز ڈوگر کے پاس صبح لے کر جائیں گے، میرا نہیں خیال کہ وہ آپ کو انصاف دے گا۔ میں لفظ ریلیف نہیں استعمال کر رہا، یاد رکھیے، انصاف کر رہا ہوں، وہ آپ کو انصاف نہیں دے گا، یہ مجھ سے لکھوا لیجئے۔ آپ کو اب کرنا کیا ہے؟ اب آپ کو انتظار کرنا ہے۔ عمران خان کا دیکھیے
یا تو پولیٹیکل عمران خان کے لیے انصاف لینے کا راستہ پالیٹکس سے ہے۔ عدالت سے انصاف تب ملے گا جب پولیٹیکلی آپ اپنے آپ کو اسٹرینتھن کریں گے۔ سیاسی طور پر پاکستان تحریک انصاف کو ایسے منظم ہونا ہے جہاں پہ ان کو عدالتی انصاف مل سکے۔ یہ بڑی انفارچونیٹ ریالٹی ہے۔ جو لوگ سیاست کو پاکستان کو سمجھتے ہیں وہ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ پاکستان جیسے ملک کے اندر آپ انصاف لے ہی نہیں سکتے جب تک سارے ساز آپ کے ساتھ نہ بج رہے ہوں۔ اب سارے ساز بجنے کا مطلب یہ ہے کہ یہی عدالت جب تھوڑے سے اس شکنجے سے آزاد ہوگی جو شکنجہ اس کے اوپر ہے، تو پھر یہ انصاف کر پائے گی۔ میں اگر آج چلا جاؤں اپنے ایک مخالف کے پاس کہوں میرے لیے فیصلہ کرو تو وہ میرے خلاف فیصلہ کرے گا، وہ کبھی بھی میرے حق میں فیصلہ نہیں کرے گا۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ان معاملات کو تھوڑا سا اسٹریٹجیکلی بھی دیکھنا ہے، لیکن آپ کے گھر میں آپ کی بات میں وزن تب آئے گا جب جب آپ ایک سیاسی قوت کے طور پر دیکھے جائیں گے۔ اگر آپ ایسے ہوں گے جن کا ٹوٹل اوقات یہ ہے کہ آپ نے دو فوجیوں کے ساتھ ٹی بریک کر کے اگلے 2 مہینوں کے لیے لمبی چادر تان کے سو جانا ہے، کسی نے آپ کو منہ نہیں لگانا۔ لیکن اگر آپ کی ایک سیاسی قوت ہے، آپ عوام میں پاپولر ہیں، آپ عوام کو نکال سکتے ہیں، آ، ان کو بھی پتہ ہے جو پنڈی والے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اصل سیاسی حقیقت یہی جماعت ہے، اور آپ اپنی جماعت کے اندر وہ ڈسپلن اور وہ اسٹرینتھ دکھائیں گے تو پھر آپ کے یہ ریلیفز ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس وقت میں بات کو اس کو کنکلوڈ کرتے ہوئے پھر میں کوئی کامنٹس لے لوں گا کہ آج کا جو یہ فیصلہ آیا ہے اس کا تمام جو کریڈٹ ہے وہ اس پریشر کی طرف جاتا ہے جو عوامی لوگوں نے، ورکرز نے اور سوشل میڈیا نے لیڈرشپ پہ ڈالا۔ ادھر ایک کرائسس کی سچویشن پیدا ہوئی، 8 مہینے بعد وہ ایک لانگ مارچ کی کال دی گئی تھی، اور اس سے جو یہ سچویشن ڈیولپ ہوئی پھر باقی حالات جو تھے اس پس منظر میں یہ آپ کا فیصلہ آیا ہے اور عمران خان صاحب کو اسپتال شفٹ کیا جا رہا ہے، ورنہ جو ہے وہ معاملے نے یوں کہ توں ہی چلنا ہے۔ اچھا جی، اب شہزاد صاحب کو کہ کسی اور کو، اچھا جی، شہزاد صاحب اس بات کا جواب ضرور دیں کہ کیا کسی اور کو قائم مقام پارٹی کا چیئرمین؟ دیکھیے اب یہ ملاقات چونکہ اب عمران خان صاحب سے شروع ہوگی، اب یہ سارے معاملات عمران خان صاحب کے سامنے رکھے جائیں گے، اس بات کا فیصلہ خان صاحب نے ہی کرنا ہے۔ ماضی میں 2 3 دفعہ خان صاحب نے گوہر صاحب کو ہٹانے کا سوچا بھی تھا اور کچھ بات بھی ہوئی تھی، لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ خان صاحب کو یہ ایڈوائز دی جاتی ہے کہ وہ جو الیکشن کمیشن میں معاملہ چل رہا ہے اس کی وجہ سے ہم اس وقت گوہر صاحب کو چیئرمین سے نہیں ہٹا سکتے۔ تو یہ بھی ایک ٹیکنیکل بات بنائی گئی ہے۔ ویسے میں چونکہ میرے پاس سارے نام نہیں ہیں، اچھا اچھا وہ بار بار ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے شاید غلطی میں ارشد وحید بول دیا، نہیں نہیں سوری، ان کا نام شاہد وحید ہے، جج صاحب جو ہیں۔ تو اچھا جی یہ ہے، آ، یہ ایک اور کامنٹ ہے۔ آ، نوید خان صاحب کہتے ہیں، اچھا جی بالکل نوید صاحب بھی جناب ادھر لندن میں ہی ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں آئی ویلکم دا ڈیسیجن بٹ آئی ول اویٹ دی امپلیمنٹیشن آف دا ڈیسیجن آئی ڈونٹ بلیم دیز puppet judges or puppet government. The delay has been due to the spineless people of Pakistan. They were not able to create the pressure. بالکل نوید صاحب آپ یہ بات بالکل درست کر رہے ہیں، لیکن یہ جو spineless people of پاکستان ہے نا، ان سے زیادہ اصل معاملہ جو میٹر کرتا ہے نا وہ بغیرت جو کچھ جرنیل ہیں ان کا ہے۔ لوگ سپائنلیس نہیں ہیں، دیکھیے لوگ نکلے 9 مئی کو بھی نکلے، لوگ 26 نومبر کو بھی نکلے، لوگوں کے ساتھ ان بے غیرت جرنیلوں نے جو سلوک کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ پھر اس کے بعد آپ خود کشمیر سے ہیں، آپ کو پتہ ہے سپائن لیس نہیں ہے، کشمیر کے اندر کشمیری نکلے ہوئے ہیں نا، بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر کسی ملک کے اندر اس کے اپنے لوگ اور وہ لوگ جو مطلب آپ سمجھیے کہ اتنے پیٹریاٹ ہوں کہ ہمیں بھی پیچھے چھوڑتے ہوں، وہ لوگ نکل کر بیٹھے ہوئے ہیں، 100 سے زیادہ انسانی جانیں جا چکی ہیں، لیکن مجھے بتائیے کہ یہ وہی جرنیل ہیں، یہ وہی حکمران ہیں جن کو نے ایک ٹکے کا اس کے اوپر کام نہیں کیا، بلکہ اب انہوں نے آپ کو دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ تو ایشو صرف سپائن لیس لوگوں کا نہیں ہے، وہ جو ایشو ہے وہ جو بے غیرت جرنیل کہہ لیجئے یا وہ لوگ کہہ لیجئے جنہوں نے سننا ہی نہیں ہے، جن کے اندر غیرت نہیں ہے، ان کے لیے کنسرن ہی نہیں ہے کہ لوگ کون ہیں۔ اچھا جی پھر ایک سوال آیا ہے کہ سلو پوائزننگ could they kill عمران خان ان ہاسپٹل؟ دیکھیے میں
कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ के अंदर बिलीव नहीं करता हूँ। मेरे ऊपर इस वक़्त जब से मैं बरतानिया में हूँ, तो कुल मिला के कुछ 7-8 से ज़्यादा हमले हो चुके हैं, जिनमें बाय द वे गोलियों का भी इस्तेमाल किया गया है, 3 गोलियाँ बरसाई गई, घर को आग लगाने की कोशिश की गई, मारा-पीटा गया, तेज़ाब फेंका गया, मतलब एक एक्सट्रीम लेवल का वो किया गया। लेकिन मैं अब ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ कि अभी तक ये सिर्फ़ और सिर्फ़ मुझे डराने की कोशिश है। अगर मारना चाहते तो मारने वाले भी किसी को पैसे देने होते हैं, आगे कोई आपको गोली मार जाएगा। यही मामला शायद इमरान खान साहब के साथ भी है। उनको मारना मैं नहीं समझता कि इस वक़्त वो मकसूद है। ये सवाल मुझसे कल भी किसी दोस्त ने किया और मैंने उनको यही अर्ज़ की। मैंने कहा देखिए, आसिम मुनीर साहब जो है ना, वो इमरान खान को झुकाना चाहते हैं, वो मारना नहीं चाहते। ये भी एक ख़ास किस्म की ज़हनी कैफ़ियत के लोग जो होते हैं, उनका भी ये प्रॉब्लम होता है। वो आपको मारना नहीं चाहते, वो आपको झुकाना चाहते हैं। उनकी अना को तस्कीन जो है, वो आपको झुका कर होती है, जो इमरान खान के नतीजे में तो पॉसिबल नहीं होगी। ले जी, मरीम वाला कमेंट तो मैं मिस नहीं कर सकता। अगर मरियम ने कोई ऑर्डर दे दिया तो आसिम को उसको लाज़मी मानना पड़ेगा। अच्छा, क्योंकि पंजाब में हर ज़ुल्म हो रहा है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जी, पंजाब में तो बहुत ज़ुल्म हो रहा है, लेकिन मेरा नहीं ख़्याल कि मरियम यहाँ पे इस वक़्त मैटर करेगी। जो भी जनरल साहब की ख़्वाहिशें हों या उनके जज़्बात हों मैडम के बारे में, कुछ चीज़ें जो हैं वो उन्होंने फ्यूचरिस्टिकली भी होकर करनी हैं। एस्टैब्लिशमेंट ये फैसले पे अमल दरामद क्यों होने देगी, मैं आपको बता देता हूँ बड़े सादा अल्फाज में। इस वक्त मुल्क के अंदर सियासी माहौल को गरमाने की नहीं, सरदाने की ज़रूरत है, उसमें सर्दी लाने की ज़रूरत है। और वो सर्दी इसलिए लानी है कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट अगले 1-2 महीनों में नवंबर से पहले पहले उन्होंने जो आइनी तरामीम हैं वो करानी हैं, जिसमें सूबों का मामला भी है, एनएफसी अवार्ड का भी इशू है, और फिर अभी काबीना में तब्दीलियाँ-शीलियाँ भी लेकर आनी हैं। तो वो एक अननेसेसरी चीज़ नहीं करना चाहते। तहरीक-ए-इंसाफ को वो पहले ही नुकरे लगा चुके हैं। इमरान खान साहब को बस ये अस्पताल तक की ही फ़िलहाल वो दी जाएगी, और उसके बाद 1 आध महीने बाद जब इमरान खान साहब की सेहत अल्लाह करे दुरुस्त होगी, तो फिर शायद मामलात वापसी की तरफ चले जाएँगे। एक सोच शायद यही भी है, और जिसमें शायद गौहर साहब ने एक बयान भी दिया था कि हम जो है सूबों के ऊपर बातचीत कर सकते हैं। तो एस्टैब्लिशमेंट एंगेज करना चाहती है, और तहरीक इंसाफ की तरफ से यही कहा गया होगा कि जी हम एंगेज कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ हमें नॉर्मलाइजेशन की ज़रूरत है, क्योंकि पिछले 8-10 महीनों से आप इमरान खान के ऊपर टॉर्चर कर रहे हैं। ये नहीं हो सकता कि हम अपने लीडर के, बेशक हम आपके साथ मिलना भी चाहते होंगे, लेकिन अपने लीडर के हुक्म के बगैर तो हम नहीं जाके कर सकते ना। याद रखिए कि आज की तारीख में देखिए, हर वक़्त पाकिस्तान की सियासत में ना कुछ ड्राइवर्स होते हैं जो चीज़ को ड्राइव कर रहे होते हैं, पॉलिसी को ड्राइव, डिसीजंस को ड्राइव कर रहे होते हैं। आज की डेट में इस वक़्त हमारी जो एस्टैब्लिशमेंट है ना, वो उनकी सोच इस वक़्त अड़की हुई है कि उन्होंने एनएफसी का अवार्ड, ये जो लोग हम सूबे की बात जो है ना, सूबा एक दूसरा टॉपिक है। असल चीज़ जो हमारी फ़ौज और एस्टैब्लिशमेंट पिछले तकरीबन 10 सालों से करना चाह रही है। मतलब 18वीं तरमीम आने के कुछ ही दिनों बाद उन्होंने ये करने का सोच लिया था, लेकिन उनको मौके नहीं मिले। तो ये जो पिछले 5-7 सालों से तो ये ख़्वाहिश बहुत शिद्दत इख्तियार कर चुकी है, और वो है एनएफसी अवार्ड का रिवर्सल। सूबों से माल-मता लेकर वापस वफ़ाक में लेकर आना, क्योंकि वफ़ाक का फ़ाइनेंशियली बुरा हाल है। देखिए, टेक्निकली ये बात ये है कि ये बात दुरुस्त भी है कि जिस तरह से सूबों को चीज़ें दे दी जाती हैं, वफ़ाक के पास पीछे पैसे नहीं बचते हैं। लेकिन इश्यू ये है कि 18वीं तरमीम की इम्प्लीमेंटेशन में हमने सूबों को पैसे तो दे दिए, लेकिन वफ़ाक ने भी सारी चौधराहट अपने पास रखी हुई है। अब अगर आपने इस तरह से तक़सीम कर दिया है, तो फिर मामलात जो हैं फिर वफ़ाक से चले जाने थे। वफ़ाक के पास सिर्फ़ 2-3 शोबे होने चाहिए। मसला ये है, वफ़ाक सारे काम भी करना चाहता है, चौधराहट भी वज़ीर-ए-आज़म अपने पास रखना चाहता है, और सूबों को भी एनएफसी देना है, तो ये एक हौच-पौच बना हुआ है, चीज़ें ऐसे नहीं चल सकती। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने कर्ज़ों की और कर्ज़ों के बोझ का तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। ये पिछले तकरीबन 4 सालों में, जब से ये हुकूमत आई है 2022 से, तसलसल से शहबाज शरीफ ही बैठा हुआ है। डबल, दुगना-तिगना हो गया है आपका कर्ज़ा, और आपने प्राइवेट बैंकों से महँगे सूद के ऊपर कर्ज़ा लिया है। अब उस डेट सर्विसिंग में भी आपने बजट में से ही पैसे देने ना भाई, और कहाँ से देंगे? तो आप एनएफसी का रिवर्सल भी कर लेंगे ना, तो माँ सिवाय सूद की अदायगी के आप कुछ कर ही नहीं सकते। क्योंकि वो लोग जो अपनी सीवी पेश करके कि उनसे अच्छा फाइनेंशियल मैनेजर ही कोई नहीं है, आए थे,
وہ ठुस हो चुके हैं, बिल्कुल मुकम्मल तौर पर एक्सपोज़ हो चुके हैं। अभी आज की खबर ले लीजिए कि इस वक़्त इंटरव्यूज़ चल रहे हैं कि नया वज़ीर ख़ज़ाना किसको बनाना है, क्योंकि औरंगज़ेब साहब का अब चल-चलाव है, वो शायद दोबारा आईएमएफ वग़ैरह में चले जाएँगे। तो इस वक़्त सोचा जा रहा है कि किसको, और इंटरव्यूज़ हो रहे हैं पिंडी के अंदर। अब आप इस बात का अंदाज़ा कर लें, वो कभी-कभी मतलब ना, वो अभी बदलना उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म था, लेकिन अभी फ़िलहाल उन्होंने वज़ीर ख़ज़ाना बदलने की वो की है, और मैं आपको ये भी इत्तला दे देता हूँ कि कंसिडरेशन में इसहाक डार नहीं है। जो कंसिडरेशंस चल रही हैं इस वक़्त, उसमें इसहाक डार अंडर कंसिडरेशन नहीं है, दीगर लोगों को इंटरव्यू किया जा रहा है। बहरहाल ये एक टॉपिक से हम हट जाएँगे, लेकिन अच्छा जी, एक सवाल मैं और लेता हूँ कि जी, बेगैरत जर्नैलों का ज़िक्र किया, पूछना ये है कि क्या ये जर्नैल अदालती अहकाम पर अमल करेंगे? देखें जी, अदालती अहकाम पर अमल उन्होंने क्या करना है, जर्नैलों का जो वड्डा जर्नैल जो कहता है, वो कर लिया जाता है। मेरा ये मानना है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट फैसला कर पाई है, इसमें कहीं न कहीं जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की रज़ामंदी शामिल है, उसके बगैर वो इनकी अ, इतनी औकात और हिम्मत नहीं थी। अच्छा जी, एक सवाल ये किया जा रहा है, ये मुझसे कुछ एक दोस्त ने भी थोड़ी देर पहले बात की थी कि इज़ देयर अ पॉसिबिलिटी being unless Bushra Bibi is moved as well. अच्छा जी, ये अच्छा, इस ये मुमकिनात में से है, ये मैं आपको बता दूँ, ये ऐन मुमकिन है। खान साहब को अगर ये कंसर्न हुआ कि बुशरा बीबी जो हैं वो नहीं हो सकती, तो अगर उनकी सॉरी सेहत अच्छी नहीं है, तो हो सकता है कि वो ये डिमांड रख दें। लेकिन लेकिन मेरे लिए मैं ये समझता हूँ कि अगर ये एस्टेब्लिशमेंट भी चीज़ों को काम डाउन करना चाहती है, तो खान साहब तक रसाई जो है अस्पताल ले जाने से पहले, अगर खान साहब की कुछ चीज़ें आती हैं, तो डॉक्टर फैसल और डॉक्टर उज़्मा को खान साहब से मिलने दीजिए, वो जाके इनको बताएँ कि उनको शिफ्ट करना है। नवाज़ शरीफ को भी शिफ्ट करने का अस्पताल जो था, वो डॉक्टर अदनान और शहबाज शरीफ, जो डॉक्टर नहीं है, मतलब डंगर डॉक्टर हो सकता है, वैसे डॉक्टर नहीं है, तो वो जाके उन्होंने बताया था, तो ये करेंगे तो हो जाएगा, खान साहब श शिफ्ट हो जाएँगे। तो अभी ये है जी सर। एक सवाल ये भी है जी कि वो मोर्सी बनना चाह रहे हैं, ये मुझे पता है कि वो शायद कल किसी और ने भी कमेंट किया था, शायद आदिल राजा साहब कह रहे थे, या हमारे दूसरे दोस्त हैं हैदर मेहदी साहब, उन्होंने कहा था कि मर्सी का स्टाइल है। देखिए, मैं अब इस पे कोई, इस वक़्त हम वो नहीं कर सकते स्पेकुलेशन। एक दोस्त का पहले ऊपर कमेंट आया था कि इस वक़्त तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, लोगों को बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी का किरदार अदा करना चाहिए। बिल्कुल, मैं देखें, पहली बात मैं ये कहूँगा कि तहरीक इंसाफ ओवरऑल जो लोग इससे वाबस्ता हैं या पार्टी डिसिप्लिन के अंदर हैं, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ही का करते हैं, कोई इस तरह से वो नहीं है। सियासी जमातों के अंदर, सियासी माहौल के अंदर खुल-खुलाकर बात भी होती है, काकूल तो है नहीं भैया कि जो बोलेंगे हम वही करते जाएँगे। इश्यू वो नहीं है, इश्यू सिर्फ़ ये है कि आप देखिए, ताली दोनों तरफ से बजती है, यानी कि दोनों तरफ से चीज़ होती है ना। सरकार की तरफ से क्या किया जाता है, तो उसका फिर रिएक्शन ही आ सकता है। यहाँ से इस कोर्ट ऑर्डर आने के बाद अगली जो है ना, बॉल इज़ इन एस्टेब्लिशमेंट्स कोर्ट। अगर इस फैसले के ऊपर मनोअन अमल कर दिया जाता है और इमरान खान को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया जाता है, मेडिकल बोर्ड बनता है, पर्सनल डॉक्टर तक रसाई दी जाती है, तो फिर मैं समझता हूँ कि वक्ती तौर पर तहरीक-ए-इंसाफ को अदालती हुक्म को बिल्कुल मानना चाहिए, और सेहत को लेकर सियासी गुफ्तगू भी नहीं करनी चाहिए, और जो भी ये जो नौमौलूद सियासतदान होते हैं, जिनका बड़ा दिल होता है अस्पताल के बाहर खड़े होके बीपर दें, हरगिज़ ना करें। आप जिस तरह से सलमान नकवी राजा साहब ने माज़ी में सुप्रीम कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी बताया था कि जी, अगर उनको वहाँ पे मुलाकात के बाद गुफ्तगू के ऊपर पाबंदी है, तो घर जाके गुफ्तगू कर लिया करें। तो इसीलिए याद रखिए कि जेल के अंदर जो, सॉरी, अस्पताल के अंदर जो मुलाकात होनी है खान साहब से, वो सिर्फ़ डॉक्टर उज़्मा की और फैमिली की, उन्होंने कहा है हफ़्ते में 1 मुलाकात करवा दें, तो फैमिली में ज़ाहिर बात है कि फिर वो दूसरी दोनों बहनें आ जाएँगी। लेकिन उनसे भी यही दरख्वास्त होगी कि वहाँ गुफ्तगू ना करें। आप जाइए, मुलाकात कीजिए, खान साहब को सेहतमंद होने दें, उनका अगर कोई पैगाम है, वो आप उनके सोशल मीडिया को दे दें, वो आगे चला देंगे। क्योंकि जो लोग जाकर मिलते हैं, वो जब आके गुफ्तगू करते हैं, तो फिर वो उनको एक्सक्यूज़ मिल जाता है। क्योंकि याद रखिए कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के अंदर ये भी रिपोर्ट हो रहा है कि अदालत ने ये कहा है कि अगर आपने इस फैसले की वायलेशन की, यानी कि पीटीआई ने की या उनकी फैमिली ने की, तो फिर ये जो है सहूलत वापस ली जा सकती है। तो लिहाज़ा हमें थोड़ा-सा इस पे एहतियात करनी चाहिए, एहतियात करने में कोई जो है वो हर्ज नहीं है। ये
یہ بھی ایک آپ کہہ لیجئے کہ اسٹریٹجی کا حصہ ہوتا ہے۔ بہرحال میرا یہ خیال ہے کہ آپ سب لوگوں کا میں ایک دفعہ سے پھر شکر گزار ہوں۔ آپ لوگ ساروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی ہے، ابھی مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر جو ہے سب لوگ ہمیں سن رہے ہیں۔ ابھی انشاءاللہ جلد میرا خیال ہے وہ اسپتال شفٹ ہوں گے، تو تھوڑا سا ہم سب لوگوں کو ریلیف بھی ملے گا۔ ہم سب لوگوں کی کافی کنسرنس تھے، اور میں آخر میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام لوگوں کو جنہوں نے عمران خان کے حق میں آواز اٹھائی، جنہوں نے اس کے ایشو کو ریز کیا، ہم نے لوگوں سے گالیاں بھی سنی، ہم نے اپنے ہی جماعت کے لوگوں سے کرٹیسزم بھی سنا۔ ہم سب لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ایک عام آدمی کی پاور ہے، یہ آپ لوگوں کی آواز اٹھانے کی پاور ہے۔ قطرہ قطرہ کر کے یہ سارا بنتا ہے۔ آپ لوگوں نے اسپیشلی وہ لوگ جو پچھلے تقریباً 8-9 مہینوں سے میں تواتر سے ان کے ساتھ رہا۔ برطانیہ میں ہم لوگوں نے پروٹیسٹ کیا، ہائی کمیشن کے باہر پروٹیسٹ کرتے رہے، ہم پہ بڑی سختیاں تھیں، بڑی ہم پہ کرٹیسزم تھا، بڑا ہمیں مطلب وہ پروٹیسٹ کے نتیجے میں مجھے 2 دفعہ مارا۔ تو یہ سب جو چیزیں ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو وہ پریشر ہے، یہ وہ پریشر ہے جو ہم نے انٹرنلی بھی جماعت کے اوپر بھی بلڈ کیا، اور اوور آل بھی ہم نے بلڈ کیا۔ اس کی وجہ سے ممکن ہو پایا ہے، اور پھر جو بھی اسٹریٹجی تحریک انصاف کی جماعت کے لوگوں نے اپنائی، چاہے انہوں نے بند کمروں میں اپنائی، کھلے ایوانوں میں اپنائی، اگر یہ اس کا نتیجہ ہے تو انہیں بھی مبارکباد۔ میرا کنسرن اس وقت یقین جانیے، میرا کنسرن اس وقت سیاست سے زیادہ عمران خان کی صحت اور اس کی ویل بینگ، اس کا صحت مند ہونا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، آپ سب لوگوں کو مبارک کہ عمران خان صاحب انشاءاللہ اسپتال شفٹ ہوں گے، اور بالکل صحت مند ہو کر اس کہتے ہیں نا برے ترین بدترین نظام کا مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ حقیقی آزادی کی طرف بھی جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، شکریہ، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد، اور عمران خان زندہ باد۔